दिमाग खराब किया मैंने कालाबाग डैम के हक में करा था फवाह मंजूर करवाई थी माँ जो सामने में आईना रखना तो अब जो आईना दिखाए तो खफा हो गए नादिर साहब प्लीज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। सिंध असेंबली के अरकान कहते हैं कि कालाबाग डैम उनकी लाशों पर बनेगा। कालाबाग डैम की तामीर पर जो कभी बाज़िद थे वो सियासी रहनुमा भी अपने चलन बदलते नजर आ रहे हैं। कल नवाज शरीफ साहब ने दो टोक अल्फाज वही बात की थी जिसका इजहार आज पीपल्स पार्टी की तरफ से किया गया कि विफाकी तमाम इकाइयों की रजामंदी के बगैर कालाबाग डैम नहीं बनाया जा सकता, मगर इसके बावजूद शर्जील मेमन साहब जनाब शहबाज शरीफ के लते ले रहे थे। आज सिंध असेंबली में सिंध हुकूमत के जज्बात जाहिर करने का दिन था। यह और बात कि एक अमरीकी ड्रोन 3 अफराद को शिमाली वज़ीरिस्तान में जान से ले गया और एक क़यामत पाकिस्तान की सियासत पर टूट चुकी है। हाँ, मगर इस क़यामत के असरात अभी सामने नहीं आए, कुछ दिन लगेंगे। सियासत में क़यामतें तब हुआ करती हैं जब सियासत की बिसात के किसी एक खिलाड़ी को दीवार के साथ लगा दिया जाए या इसे तन्हाई की तरफ धकेलना शुरू कर दिया जाए। टेढ़े काम सीधे अगर हिकमत से ना किए जाएं तो टेढ़ी पसलियां सीधी होने की बजाय टूट जाया करती हैं। कराची में सुप्रीम कोर्ट वोटर लिस्टों की घर घर जाकर फौज के जरिए तस्दीक और हल्का बंदियों का हुक्म दे चुकी है। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल जारी है। इस हवाले से इलेक्शन कमीशन सियासतदानों से मुलाकातें कर रहा है। आज MQM, जमात इस्लामी और जमीयत उलमा इस्लाम पे के वफूद ने इलेक्शन कमीशन से मुलाकात की। जमात इस्लामी ने सूबाई इलेक्शन कमिश्नर पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया है, जबकि MQM वोटर लिस्टों और हल्का बंदियों के जिम्मे में कराची को सिंगल आउट करने की मुखालिफ है। इसने इलेक्शन कमीशन को बावर कराया है कि बोगस वोट पूरे मुल्क में बने हैं, सबकी पड़ताल होनी चाहिए। हल्का बंदियां सिर्फ कराची की नए सिरे से करवाने का मकसद क्या है? MQM इन दिनों मसाइल पर तन्हा है या फिर तन्हा की जा रही है। इस तन्हाई के फार्मूले का नतीजा कीमियाई सियासत में कभी अच्छा नहीं निकला करता। हमारी इत्तलात के मुताबिक MQM अंदरूनी सतह पर इस सारे अमल को अपने खिलाफ एक तरह की महाजराई तस्वुर कर रही है। हमारी यह भी इत्तला है कि MQM अपने खिलाफ इस मुबैना महाजराई का जवाब पूरी कुव्वत और सख्ती से देने की तैयारी कर रही है। एक इत्तला के मुताबिक गवर्नर सिंध इशरतुल इबाद को MQM की क़यादत तब्दील कर सकती है और इनकी जगह सख्त गीर मौक़िफ़ रखने वाला कोई फर्द गवर्नर बनाया जाएगा। वोटर लिस्टों और नई हल्का बंदियों पर MQM का मौक़िफ़ आदिलाना हो या ना हो, कोई वोटर लिस्टों को जबर से ताबीर करे या कराची में खौफ के राज का हवाला दे, मगर यह तय है कि यह मामला कानून की ताकत से बैक वक्त दुरुस्त करने की कोशिश की गई तो कुछ तड़कने की आवाजें जरूर आएंगी। इंतशार से बचना अक्ल हिकमत का तकाजा भी है और वक्त की जरूरत भी, मगर सवाल यह है कि सियासत की बिसात के दूसरे खिलाड़ी अपने मुखालिफ खिलाड़ी को कुछ राय देने पर आमादा हैं। इसी पर बात करते हैं। स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है फरीद पराचा साहब ने, जमात इस्लामी के रहनुमा हैं, डिप्टी सेक्रेटरी जनरल भी हैं और तर्जमान भी हैं जमात इस्लामी के। सेनेटर इलियास बलोर अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। शर्मिला फारूकी साहिबा वज़ीर आला सिंध की मुशीर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक, और इमरान इस्माइल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कराची से इनका ताल्लुक। शर्मिला फारूकी साहिबा, सबसे पहले आपसे गुफ्तगू का आगाज करते हैं। एक ही वक्त में कराची में हल्का बंदियां और नई वोटर लिस्टों की तैयारी, कहीं खुदा न खास्ता हालात कराची के मजीद खराब तो नहीं होंगे इस वजह से आज भी 5 लोग जाँ बाक हुए कराची में? देखिए उसामा, इंतखाबात को अगर शफाफ बनाने के लिए कोई भी इकदामात उठाए जाते हैं तो बहैसियत पीपल्स पार्टी जो कि मुल्क की सबसे बड़ी जमहूरी जमात है, हम उसका खैर मकदम करेंगे और उसे सपोर्ट करेंगे। लेकिन देखिए, जहाँ तक डिलिमिटेशन और वोटर्स लिस्ट की दुरुस्तगी का ताल्लुक सिर्फ कराची से है, मेरी जमात भी ये समझती है और मैं बहैसियत कराची की रहने वाली एक खातून की हैसियत से ये समझती हूँ कि हर चीज़ सिर्फ कराची से ही शुरू होकर कराची पे ही क्यों ख़त्म हो जाती है। देखिए ना, अगर कहीं पर इश्यूज़ हैं तो बिल्कुल उसको दुरुस्त करें, लेकिन इस वक्त तो मैं समझती हूँ कि पूरे पाकिस्तान में जो आबादी में इजाफा हुआ है उसके तहत तो बहुत सारी ऐसे इश्यूज़ होंगे कि अगर पूरे पाकिस्तान में असर नौ से डिलिमिटेशन की जाए तो कोई हर्ज नहीं है, और अगर पूरे पाकिस्तान में वोटर लिस्ट को अपग्रेड किया जाए तो भी कोई हर्ज नहीं है। लेकिन बार बार हमेशा कराची को ही फोकस करना, चाहे वो डी वेपनाइजेशन के हवाले से हो तो भी कहा जाता है जी कराची से शुरू की जाए,
अगर ये कहा जाता है कि मिलिटेंट विंग्स हैं तो ये कहा जाता है कि कराची की जमातों के पास है। तो ये सवाल तो उठता है ना उसामा के शर्मिला साहब, कराची मैं आपको दोबारा आता हूं, कुछ आवाज में भी चूंकि मसला है। सेंट्रल इलियास बलोर साहब, मुझे बताएं कराची ही क्यों? आज भी हम देखते हैं घोटकी में असले से बड़ा ट्रक पकड़ा जाता है, खुद कुछ जैकेट है, धमाका खेज मवाद उसमें होता है, पूरे पाकिस्तान से होता है, वहां तक आता है। आज भी खैबर पख्तूनख्वा में स्कूलों को बमों से उड़ाया जा रहा है, सिर्फ कराची ही क्यों? हेलो जी जी सेंटर साहब, हम आपको सुन रहे हैं जी। बिल्कुल बिल्कुल, फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले मैं सब भाइयों को सलाम करूंगा और शर्मिला को कहूंगा, शर्मिला आपने अच्छी बातें की हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन बात यह है कि जब हम कहते हैं कि कराची को डिवेपनाइज किया जाए, 2 साल से हम कह रहे हैं, तो उन्होंने भाइयों ने बिल उठा के दे दिया कि जी सारे पाकिस्तान को डिवेपनाइज किया जाए। अब ये मैंने नहीं कहा, हमने नहीं कहा, ये सुप्रीम कोर्ट में, हम एप्लीकेंट भी नहीं है एनपी वाले। सुप्रीम कोर्ट का ये डिसीजन है कि कराची को डिलिमिटेशन किया जाए उसके वोटों की। अभी सुनने में ये आया है, जो अखबारों में मैंने पढ़ा है, कि वहाँ एक 250 गज का घर है या 260 गज का घर है, उसमें 600 वोट लिखे हुए हैं। कोई दूसरा घर है उसमें 250 वोट लिखे हुए हैं। तो अब अगर इसको देख लिया जाए तो हरज क्या है? मैं तो समझता हूं कि ये इसमें कोई अगर कोई आके कोई शिकायत करे कि जी पेशावर में डिमिलिटेशन दोबारा की जाए, पेशावर में वोटर चेक किए जाए, तो आई वोंट माइंड। किसी ने अगर आके कहा हो, सुप्रीम कोर्ट अगर ये डिसीजन दे दे, तो मैं आई वोंट माइंड कि ठीक है, करने चेक। अगर मैं फेयर इलेक्शन से जीत सकता हूं तो मुझे धांधली की क्या जरूरत है? मैं अल्हम्दुलिल्लाह फेयर इलेक्शन जीता था, जीतूंगा। और वो जो एक बड़े लोग आए थे ये करने के लिए, वो करने के लिए, पख्तूनख्वा वो उड़ा देंगे, ये कर देंगे, आप पख्तूनख्वा में एनपी खत्म हो गई है, उन लोगों को दिखा देंगे कि हमें एनपी का क्या हाल है, कितनी कहाँ पहुंची है और कहाँ खड़ी है, अल्लाह के फजल। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा कुछ कहा नहीं है, उनकी हवा निकल गई है। ठीक, सुप्रीम कोर्ट अगर कह दे तो आपको इस पर एतराज नहीं है। इमरान इस्माइल साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, मैं कहता हूँ अगर सुप्रीम कोर्ट ये कह दे, देखिए मेरी बात समझिए, अगर सुप्रीम कोर्ट कह दे कि पेशावर में दोबारा डिलिमिटेशन की जाए और उसके वोट चेक किए जाए, सराखों में मुझे क्या एतराज है यार? तो कराची वालों को एतराज क्या होना चाहिए? अगर सारे पाकिस्तान की बात कर रहे हैं तो ये मतलब है दे वांट टू कंटिन्यू। आई एम आल्सो ए पार्टी, आई हैव गॉट आल्सो हैव गवर्नमेंट इन खैबर पख्तूनख्वा। ये 1 साल एक्सटेंड करना चाहते हैं, पूरे साल के सारे कराची को कह के, सारे पाकिस्तान को कह के। तो मैं तो नहीं चाहता कि इलेक्शन एक्सटेंड। ठीक है, मुझे ब्रेक लेनी है, लेकिन इमरान इस्माइल साहब तहरीक इंसाफ के नाम है, उनसे ब्रेक के बाद आके पूछेंगे कि क्या कराची में एक जमात को दीवार से लगाने की कोशिश तो नहीं हो रही? ब्रेक के बाद। अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा कहते हैं कि अगर सुप्रीम कोर्ट कह दे तो खैबर पख्तूनख्वा में भी नई हल्का बंदियों पर उनको कोई एतराज नहीं होगा। इमरान इस्माइल साहब हमारे साथ हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा कराची से। इमरान साहब, एक जमात को आपको नहीं लगता कराची में दीवार से लगाने की कोशिश हो रही है और सियासत में इसके नताइज अच्छे नहीं हुआ करते? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया बहुत। मैं समझता हूँ कि ऐसी कोशिश नहीं हो रही है, और लेकिन अगर हमारे मुल्क की किसी एक जमात को, किसी एक मखसूस जमात को, ख़ास तौर से MQM की तरह जमात जो है, जो कराची में एक रियलिटी की हैसियत रखती है, अगर उनको ये फील हो रहा है कि वो उनको दीवार के साथ लगाया जा रहा है, तो उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर कर लेते हैं। मुझे नहीं समझ आ रही कि अगर हम नई हल्का बंदियों में जाएंगे या हम वोटर लिस्टों को दोबारा जांच पड़ताल के लिए हम देते हैं, तो उसमें किस तरह MQM लूज आउट करेगी वो मुझे समझ नहीं आ रही। लेकिन अगर उनके कोई तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो वो ज़रूर सुने जाए। मेरा ख्याल है कि आज वो जो गए हैं इलेक्शन कमीशन के पास, वहाँ उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात दिए भी होंगे, और जो जेन्युइन तहफ़्फ़ुज़ात होंगे वो ज़रूर कंसिडर किए जाएंगे। मेरा ये ख्याल है कि इस वक्त हमें बड़े मुहतात तरीके से काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि एक बार पहले पाकिस्तान जो है वो अपना आधा हिस्सा खो चुका है, और उस वक्त भी यही बात उठी थी कि एक मखसूस ज़बान बोलने वालों को दीवार से लगाया जा रहा था, और वो ये फील कर रहे थे कि उनके साथ ज़्यादती हो रही है। तो हमारा चाहे मुल्क का कोई भी हिस्सा हो, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा हो, चाहे वो बलूचिस्तान हो, बलूचिस्तान में भी हमारे दोस्त, हमारे भाई जो हैं वो फील करते हैं कि उनको दीवार के साथ लगाया जा रहा है और वो उनको इस मुल्क के साथ यकसा ट्रीटमेंट नहीं मिलती। तो मेरा ये ख्याल है कि जहाँ भी बलूचिस्तान हो, सरहद हो, पंजाब हो, सिंध हो,
कोई एक मखसूस शहर हो, कराची हो, उसमें अगर कोई जमात जो ये भाई सरहद नहीं पुख्तनख्वा के जी किसी को भी सर, वो कहीं भी अगर कोई जमात फील करती है या एक इलाके के लोग या एक जबान बोलने वाले लोग अगर ये महसूस करें कि उनको दीवार के साथ लगाया जा रहा है तो तहफ़्फ़ुज़ात दूर करना बहुत ज़रूरी है। मेरा ये ख्याल है कि हम जो ये अभी सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑर्डर दिया है और सारा किया है, इसके अंदर जो इन्होंने नई हल्का बंदियों की बात की है, इसमें मुमकिन नहीं है कि कराची की नई हल्का बंदियां तमाम जमातें, तमाम स्टेक होल्डर बशमूल MQM के साथ बिठाए आप ये कर लेंगे, ये ऐसा मुमकिन नहीं है। तो इसलिए सारी जमातों को ऑन बोर्ड लेना जरूरी है। अच्छा ठीक है, फरीद पराचा साहब, बात जब ये हो रही है MQM के एतराज़ात की, उस पर भी मैं बाद में आऊंगा, लेकिन आपने एतराज़ कर दिया है सिंध के इलेक्शन कमिश्नर पर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर आपको एतमाद है, उनकी टीम पर नहीं। क्या कसूर किया है सोनू बलोच साहब ने? अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जो कुछ कराची में हुआ है उसका बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो इलेक्शन कमीशन के साथ ताल्लुक़ रखता है, और जो सूबाई इलेक्शन कमिश्नर हैं उन्होंने अपनी इन चीज़ों का एतराफ़ तमाम सियासी जमातों के साथ एक मुश्तरका मीटिंग के अंदर उनकी ज़बान से ये बात निकल गई कि मुझे तो जो साबिक़ नाज़िम कराची हैं उनकी तरफ से जो फहरिस्तें बनी थी, मिली थी, मैंने तो उसके मुताबिक कर दिया। ये बात सुनी और ये रिकॉर्ड हो गई, और उसके बाद तमाम जमातों ने बाइकाट किया उस इजलास का, उससे उठाए, और उन्होंने कहा कि जी आप जब एक जमात के कहने के ऊपर आप कर रहे हैं और आप एतराफ़ भी कर रहे हैं तो आपके साथ हमने क्या बैठना है। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने आपको कोई इस पर एश्योरेंस दी है? मैं इसमें तो हटा देंगे, नहीं क्या करेंगे? उनका प्रेस में बयान आ चुका है, लेकिन देखें ना कि जब एक फेलियर है, जिस फेलियर को अदालत ने नुमाया किया कि वहां घर घर जो जाने का अमल है वो नहीं हुआ, तो एक बहुत बड़ा फेलियर है। यानी एक पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर में लोगों से कंसेंट ही नहीं ली गई कि आपका वोट जो है वो आपके मौजूदा पते पे हो या मुस्तकिल पते पे हो। और फिर अपने आप बगैर मुझे पता है जी, मैं जानता हूं, यानी यह है कि जी पख्तूनों के वोट, पंजाबियों के वोट जो कराची के अंदर 40-40 साल 50-50 सालों से रह रहे हैं, बगैर उनकी कंसेंट के उनके वोट जो है वो बाहर कर दिए। 20,000 अफराद ने अपनी कंसेंट बाद में लिख वो के तो अब अदालत ने फैसला कर दिया है, लेकिन इससे हालात ये बड़ा आसान काम है, हल्का बंदियां और वोटर लिस्ट बदल करने, इतना बड़ा शहर है, आसान काम है। सबसे पहली काम तो यह है कि एक कमांड के जरिए ही मौजूदा पते के ऊपर वोट तब्दील तक हो सकते हैं। घर घर चेक करना इसलिए जरूरी है कि जैसे ये बात आ गई सामने कि बाहर के लोगों के वोट वहां दर्ज करवाए गए, 653 वोट एक ही पते पे थे। बाद में कहा जी ये एक एरर हो गया, गोया कि हम अगर निशानदही न करते तो ये एरर जो है वो सामने ना आता। फिर ये कि वो जो वोट थे 6 वोट असली थे, बाकी वोट फिर कहाँ गए बताना चाहिए, एतमाद में लेना चाहिए भाई। अगर ये यहाँ पे 4,778 वोट एक ही ब्लॉक के तहत है। इन एतराज़ात पर एक और सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया ना, मतलब ये कि इसमें जो आदमी नाकाम है ये जिम्मेदार है, अगर उस पर एक्शन नहीं होता तो फिर उसके बाद एक बात और करके फिर उसके बाद आप जाइए। ये अभी हमारे भाई इमरान इस्माइल साहब है, ये बिला वजह एक बात को एक जबान बोलने वालों को उनको एक जमात के साथ वाबस्ता कर रहे हैं कि जी एक जबान बोलने वाले, यानी उनका इशारा उर्दू बोलने वालों का क्या ताल्लुक है MQM के साथ? जमात इस्लामी के अंदर बहुत ज्यादा है, दीगर पार्टियों के अंदर है। आप यानी सबसे ज्यादा वोट उनके पास ही है, सबसे ज्यादा सीटें उनके पास है, एक बड़ी हकीकत है MQM। अच्छा चले तो नहीं कर सकते ना, हो तो जबानों की बुनियाद पर क्या हो रहा है? नहीं होना चाहिए। शर्मिला साहबा, ये जो एतराज़ात आते हैं किसी ना किसी शख्स पर, हर एक को एतराज होता है, क्या इतना ही आसान है कि आप समझती हैं कि अगर हटा दिया जाए सूबाई इलेक्शन कमिश्नर को तो कोई मसला नहीं है, ठीक हो जाएगा सारा मामला? उसामा, मुझे लगता है कि जिस तरीके से हर चीज के ऊपर गलत ट्रैक पे जा रहे हैं, बड़ा मुश्किल हो जाएगा। मैं आता हूँ इलियास साहब आपके पास। जी सॉरी, जी शर्मिला साहब फरमाइए। देखिए जिस तरीके से मरहला वाइज हर शख्स और हर चीज़ पे एतराज़ किया जा रहा है, खुसूसन कराची और पूरे सिंध के हवाले से बड़ा मुश्किल हो जाएगा ये सारा काम करना। देखिए अभी ये सेनेटर साहब ने भी बात करी कि ये घर के अंदर 633 वोट थे, और अभी फरीद पराचा साहब ने भी बात करी। मैं थोड़ी सी रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए बता दूं, थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दे दूं कि ये 28 नवंबर को
जनाब जुबैर खान साहब हैं, ये डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर कराची ईस्ट हैं जी। उन्होंने एक लेटर लिखा है चेयरमैन नादरा को कि जनाब ये एक ओमिशन था और उस घर में जब वेरीफाई किया गया तो कोई 633 वोट नहीं थे, सिर्फ 6 वोट थे। ये लेटर की कॉपी मेरे पास है, तो अगर प्रोग्राम के बाद आप कहें तो मैं आप सब लोगों को ये फैक्स कर दूं। ठीक है। बात ये है कि छोटी सी चीज को उठा के, गलती को उठा के बड़ा हंगामा बना दिया जाता है और उसके ऊपर पूरा ये शर्मिला साहिबा अर्ज ये है कि अब तो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आ गई, वज़ीर आला सिंध भी कहते हैं कि अगर किसी को एतराज है तो नजर सानी में चला जाए। देखिए जजमेंट बिल्कुल आ गई है और अगर किसी को एतराज है तो बिल्कुल नजरसानी में जाए, लेकिन मेरे कहने का मकसद और मतलब फिर वही है कि जनाब हर चीज कराची से शुरू होकर कराची पर ही क्यों खत्म हो जाती है। मैं ये समझती हूँ, खुर्शीद शाह साहब का बयान आपके सामने है, वो कहते हैं जी पूरे पाकिस्तान की डिलिमिटेशन दोबारा से करा दें, हल्का बंदियां दोबारा से करा दें, 2 महीने में हो जाएंगी और अभी इलेक्शन में बड़ा टाइम पड़ा हुआ है, कोई बड़ा मुश्किल काम नहीं है। बहरहाल लेकिन अगर किसी जमात को एतराज है कि सिर्फ उसी को टारगेट किया जा रहा है और दीगर दूसरी जमातों को एतराज है कि जनाब ये वोटर दुरुस्त नहीं है, और अगर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया है कि घर घर फौज को लेके जाएं और दुरुस्त करवाएं तो करवा लें। अच्छा रियाज बलोच साहब, आपको इस पर तो कोई एतराज नहीं है कि बेशक घर घर जाके खैबर पख्तूनख्वा पूरे पाकिस्तान में हो जाए, इस पर आप जो है इत्तेफाक करते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। सिंध में फिर आपके इतने इख्तलाफात क्यों हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, वहां भी आपको इकट्ठे होना चाहिए? देखिए मैं बात ये कि पीपल पार्टी के साथ हमारे सिंध में इख्तलाफात हैं और रहेंगे। उसकी वजह ये है कि हम इनके साथ इत्तेहादी थे, हर वक्त इत्तेहादी थे और ये सारा कुछ सोलो फ्लाइट करते रहे, MKM को साथ मिला के बातें करते रहे, हमारी पार्टी को बिल्कुल पूछते भी नहीं रहे। और इन्होंने जो फैसला किया आखिर एक दफ़ा पहले इन्होंने वहाँ अपना बिल पास करवाया, उसको फिर अपना क्या नाम है इलेक्शन कमीशन बलदियाती इलेक्शन कमीशन का, उसके बाद फिर दोबारा उसको खत्म करके दोबारा नया बिल पास कराया। अच्छा। तो पहले क्यों करवाया था, पहले गलती की थी या दूसरी दफा गलती की तो हम इसलिए छोड़ गए। अब जहां तक बात ये है, मैं आपको ये कहता हूं कि जैसे शर्मिला कह रही हैं कि सारे पाकिस्तान में आप करवा लें, डिमिलिटेशन करा लें और नए वोट गिनवा लें, तो इसका मकसद क्या है कि डू दे वांट टू कंटिन्यू फॉर अनदर ईयर, एक्सटेंशन चाहते हैं 1 साल की, सारे पाकिस्तान में तो 1 साल लगेगा, कराची में 2 महीने में हो जाएगा। अच्छा। ऐसी कौन सी बात है? नहीं, बात सीधी सी है कि अगर देखिए 2 महीने में अगर आपको पाकिस्तान की हम अक्सर नो डिलिमिटेशन करा लेंगे, 2 महीने में पूरे पाकिस्तान में शर्मिला साहब कह रही हैं हल्का बंदियां हो सकती हैं। खुर्शीद शाह साहब ने भी कहा देखिए ये हल्का बंदियां अगर पूरे पाकिस्तान में होनी है या कहीं भी होनी है तो वो उसका ताल्लुक जो है वो सेंसस के साथ है, मर्दमशुमारी के साथ है। और ये एक मिनट मेरी बात, ये हल्का बंदियां नहीं होनी। शर्मिला मैं काम की बात कर रहा हूँ, मेरी बात अभी मुकम्मल। राजा साहब आप मेरा वक्त ना लेना प्लीज। राजा साहब आप चले, मैं जो बात राजा साहब आप मेरा वक्त ना लेना। अच्छा 1 मिनट सेनेटर साहब, मैं इमरान साहब के पास भी जाना चाहता हूं, लेकिन चलें आपको थोड़ा जिस तरह आप वक्त की बात कर रहे हैं नाराज ना होइएगा कि बोगस वोट जो हैं वो फिर पूरे पाकिस्तान में कहे जाते हैं, पिटीशन अगर सुप्रीम कोर्ट में जाती है उसमें भी एतराजात लगाए जाते हैं, सियासी पार्टियां लेकर जाती हैं, अमन अमान खराब है। आई डोंट थिंक पाकिस्तान में अब कोई बोगस वोट होंगे, ज्यादा हमारे पख्तूनख्वा में तो इंशाल्लाह बिल्कुल नहीं है। अच्छा, जो कराची में है थे सारे इसके ऊपर है जी, कराची में है बोगस वोट, लेकिन पाकिस्तान में नहीं। नहीं पाकिस्तान में होंगे, मुझे मैं नहीं कहता कि नहीं होता, मैं नहीं कहता कि हम फरिश्ते हैं बिल्कुल, लेकिन ये इस लिमिट में नहीं है जिस लिमिट में वहां है। और मुझे नहीं पता कि वहां कराची में बोगस, मैं ये भी नहीं कहता कि बोगस वोट है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, मैंने तो नहीं कहा भाई, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि उसको जाके चेक करें। मैंने कहा है, मैंने तो नहीं कहा, ANP ने तो नहीं कहा, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। अभी सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को भी नहीं मानते तो हम क्या करें आप लोग? अच्छा इमरान इस्माइल साहब, मैं ब्रेक के बाद आपके पास आऊंगा, मुझे ब्रेक लेनी है। जिस तरह आप कह रहे हैं कि सबके तहफुजात दूर करने चाहिए, तो फिर आपकी पार्टी पर इल्जाम लगता है कि आप सियासी मामलात अदालत में क्यों ले जाते हैं? इलेक्शन कमीशन के पास आप जा सकते थे अगर कोई इतराजात थे। इसका जवाब ब्रेक के बाद। MQM मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट एक सियासी हकीकत है, इससे
الگ کرنے کا, تنہا کرنے کا کیا نتیجہ نکل سکتا ہے, اس کا ادراک ہماری سیاسی جماعتوں کو ہے یا نہیں, یہ بھی جاننا بہت ضروری ہے. عمران اسماعیل صاحب, آپ کی جماعت پر الزام لگتا ہے سیاسی معاملات عدالت میں کیوں لے جاتے ہیں؟ اگر کوئی اعتراضات تھے آپ کو تو آپ الیکشن کمیشن کے پاس جاتے, عدالت کیوں گئے؟ دیکھیے اسامہ, یہ عدالت میں جانا تو ہمارا حق ہے, ایسے تو کوئی ہمیں روک نہیں سکتا ہے. ہم نے کافی عرصے سے ہم اس پہ شور مچا رہے تھے, ہمارے ساتھ اور دیگر جماعتیں بھی تھیں جو اس پہ شور مچا رہی تھیں کہ جی کراچی میں 37 لاکھ ووٹر ڈسپلیسڈ ہوئے ہیں. یعنی اگر محمد علی سوسائٹی کا حلقہ اگر آپ دیکھیں جو NA-252 بنتا ہے تو اس کے اندر ناظم آباد کا ووٹر ہے, اس کے اندر کورنگی کا ووٹر ہے. وہ ممکن نہیں تھا کہ وہ کورنگی سے محمد علی سوسائٹی آ کے ووٹ ڈالے یا وہ محمد علی سوسائٹی والا کورنگی جا کے ووٹ ڈالے, تو وہ ووٹر ڈسپلیس ہو گئے. 37 لاکھ از اے بگ نمبر. تو ہم نے اس کے اوپر کورٹ میں کہا تھا کہ جی ہمیں اس کے اوپر ریلیف دیا جائے اور اس کی جو ووٹر لسٹیں ہیں اس کی درستگی کی جائے. اچھا, تو اس کے لیے اگر سپریم کورٹ نے آرڈر کیا ووٹر الیکشن درست کرنے کا, تو وہ میرا خیال ہے کہ وہ ساری جماعتوں کے لیے یکساں ہے. یعنی وہ میں یہ تو نہیں کلیم کر سکتا کہ وہ سارے ووٹر تحریک انصاف کے ہیں جو ڈسپلیس ہوئے ہیں, یا یہ ہمارے بھائی جماعت اسلامی کے یہ تو نہیں کلیم کر سکتے کہ وہ جماعت اسلامی کے تھے, MKM نہیں کلیم کر سکتی, یہ کوئی جماعت کسی کو نہیں, کوئی آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتا کہ یہ ووٹر کس کا تھا. لیکن ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ وہ سارے ووٹر جو ڈسپلیس ہوئے ہیں وہ واپس اپنے اپنے حلقوں میں جا کر ووٹ ڈالیں اور اپنی مرضی سے ووٹ کاسٹ کر سکیں. یہ تو ایک آزاد انتخاب کرانے کی طرف ایک قدم ہے جی, جس کو میرا خیال ہے ساری جماعتیں سپورٹ کر رہی ہیں. اچھا, آپ اگر فخر الدین جی ابراہیم کے پاس یہ اعتراض لے کر جاتے بہتر تھا؟ فخر الدین جی ابراہیم صاحب کے پاس بھی ہم یہ اعتراض ہم نے ان کو بھی جمع کروایا ہے, سائملٹینیسلی ہم نے اس کو سپریم کورٹ میں بھی جمع کروایا ہے. اور اگر اس سے کوئی ہائر اتھارٹی ہوتی تو ہم وہاں بھی چلے جاتے, کیونکہ یہ معاملہ اتنا چھوٹا نہیں تھا کہ اس کو ہم اس کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیں کہ اگر ہو گیا تو ہو گیا, نہیں ہوا تو کوئی بات نہیں. اب جو MKM کا اعتراض ہے نا وہ اتنا ہے کہ تمام ملک میں اگر وجہ یہ ہے کراچی پر فوکس کرنے کی کہ امن و امان خراب ہے یا بوگس ووٹ ہیں تو وہ پورے پاکستان میں ہیں. الیاس بلور صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ اگر کورٹ کہہ دے تو کوئی اعتراض نہیں. فرید پراچا صاحب, اس سے پہلے کہ میں شرمیلا صاحب کے پاس جاؤں, آپ کو بھی کوئی اعتراض نہیں اگر الیکشن کمیشن یہ اعتراض مان لیتا ہے؟ اسامہ ذرا سا اس کو ایک کریکٹ کر لیں. میں ایک چیز جو آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں کہ بوگس ووٹ کا تو پورے پاکستان میں مسئلہ ہے. جو کورٹ کو ہم نے کہا تھا 3.5 کروڑ ووٹ جعلی نکلے ہیں جو اب نئے رجسٹر وہ ان کو ہدف کیا گیا, اور اس کے بعد جو نئے ووٹر, تو پھر MKM کی بات ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہے آپ MKM کی بات سے اگری کرتے ہیں کہ پورے پاکستان میں جو ہے ووٹر لسٹ جو ہیں دوبارہ سے دیکھنی چاہیے؟ دیکھیے اسامہ, یہ مطلب ہے الیکشن ڈیلے کرنے کا مطلب ہے نا اسامہ صاحب, آپ جو باتیں کر رہے ہیں الیکشن ڈیلے کرنے کی بات کر رہے ہیں. اچھا نہیں, میں موقف رکھ رہا ہوں جماعت کے سامنے, پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی آپ کے سامنے بیٹھی ہیں. مجھے کمپلیٹ کرنے دیں. جی, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پورے ملک میں 3.5 کروڑ جعلی ووٹ رجسٹر ہوئے تھے جنہوں نے ووٹ ڈالا تھا پہلے, جو ووٹنگ ہوئی تھی. یعنی اگر ہم اس کو اس طرح دیکھ لیں اسامہ, ایک منٹ ذرا سا تھوڑا سا مجھے ٹائم دیں, اگر ہم اس کو اس طرح دیکھ لیں کہ پیپلز پارٹی جو ووٹ لے کر آئی ہے, جو پاور میں ہے, جیتی ہوئی پارٹی جو بیٹھی ہے, جو اقتدار کر رہی ہے, وہ اس کے پاس اس نے اگر ٹوٹل ووٹ بیک کی 1 کروڑ 10 لاکھ, تو اگر 3.5 کروڑ ووٹ جعلی ہیں ملک کے اندر, کسی کوئی جماعت کیسے الیکشن کہہ سکتی ہے کہ جی یہ مینڈیٹ ہمارا تھا؟ وہ تو دیکھیں نا, وہ میاں صاحب کا سارا ڈول کا پول کھل گیا ان کے مینڈیٹ کا پورا. پیپلز پارٹی کا جو مینڈیٹ ہے آپ اس کو سارے کا سارے کو چیلنج کریں, اگلے الیکشنز میں دیکھ لیں گے کیا ہوتا ہے. فرید پراچا صاحب, بڑا مختصر کہ اگر الیکشن کمیشن مان جاتا ہے, چیف الیکشن کمشنر کے پاس وہ جا رہے ہیں MKM, اور ان کے اعتراضات وہ کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے آپ کے تحفظات دور کرنے کے لیے ہم یہ کرتے ہیں پورے پاکستان میں دوبارہ سے کروا لیتے ہیں, تو ان کے پاس یہ اختیار ہے, فوج کو بھی استعمال کر سکتے ہیں, وہ جس طرح چاہیں دوبارہ ہو سکتا ہے, تو پھر آپ بھی مان جائیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر تو ہم یہ طے کر لیں کہ انتخاب جو ہے وہ ہم نے ملتوی کروانا ہے, تو پھر تو یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. 2 کروڑ لوگوں کا اگر ہو سکتا ہے تو ایک منٹ مجھے بات مکمل. ایک تو یہ بات جو عمران صاحب کی ہے یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ بات پچھلی فہرستوں کی ہے. اب تو جو فہرستیں بنی ہے وہ نادرا کے ڈیٹا بیس پہ تمام جماعتوں کا مطالبہ تھا, اس پہ نادرا کے ڈیٹا بیس پہ بنی ہے. اب یہ ہے کہ تمام ووٹر تو درج ہو گئے, لیکن کراچی کے ساتھ ایکسٹرا آرڈینری یہ بات ہوئی کہ ووٹ درج ہوا ہر آدمی کا, لیکن اس کی مرضی کے خلاف اس کا ووٹ اس کے مستقل پتے کے اوپر چلا گیا. یہ بات صرف کراچی میں ہوئی ہے, باقی جگہ پر کہیں ہوئی ہے تو تھوڑی بہت ہوئی ہوگی کہ کسی کوئی کنسنٹ نہیں دے سکا تو اس کا انہوں نے کر دیا, لیکن کراچی میں تو ایک منظم طریقے سے ہوا, گھر گھر جانے نہیں دیا گیا, لوگوں کے جو کنسنٹ تھی اس کو ایک پارٹی نے استعمال کر لیا. اب یہ کہ یہ معاملہ صرف, پھر یہ جو سوال بار بار ہوتا ہے نا جی صرف کراچی کیوں, تو جو کچھ کراچی میں ہو رہا ہے وہ تو ملک میں نہیں ہو رہا,
وہاں تو ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے, وہاں تو پتھا خوری ہو رہی ہے, وہاں تو جانوں کے روزانہ جانے خودکش حملے خیبر پختونخوا میں سب سے زیادہ ہو رہے ہیں. خودکش حملے پورے ملک میں ہو رہے ہیں, وہاں بھی ہو رہے ہیں. اسامہ صاحب پھر ہمیں بھی بولے دینا, آپ جی جی الیاس صاحب ٹائم لے جاتے ہیں. اچھا چلیں جی الیاس بلور صاحب فرمائیے. دیکھیں میں پراجا صاحب کی بات کی تائید کرتا ہوں. بات یہ ہے کہ سب سے پہلے تو یہ دیکھیے کہ اعتراض کرنے والے عمران لوگ تھے, ان لوگوں نے اپلائی کیا تھا سپریم کورٹ میں, اور پارٹیوں نے کیا تھا, ہم نے نہیں کیا تھا. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ جب یہ فیصلہ ہو گیا سپریم کورٹ کا, اور اس میں جب آپ کے پراچا صاحب نے کہا کہ جو وہاں جو الیکشن کمشنر تھا, صوبائی الیکشن کمشنر, اس نے یہ بات کہی ہے کہ مجھے فلاں آدمی نے یہ کہا ہے اور ہم نے وہ لیا ہے, اور وہ انہوں نے ریکارڈ بھی کر لی ہے, تو پھر ایک تو وہ فیئر آدمی نہیں ہے, نمبر ایک. نمبر ٹو, اگر اس نے اس کو ایک آدمی کے ناظم صاحب کے کہنے کے اوپر اس نے سارے ووٹ درج کرائے ہیں, تو پھر مطلب اس میں کیا رہ گیا ہے, مجھے یہ بتائیں. پھر اگر اس کو ایک پارٹی کو دیوار کے ساتھ لگانے کی بات بالکل نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ جتنے ووٹ اگر وہ ٹھیک ہو جائیں, وہ کوئی جیسے اپنا عمران صاحب کے پارٹی کے دو اسماعیل صاحب تھے میرا خیال ہے, انہوں نے جیسے انہوں نے فرمایا کہ یہ ووٹ کون کہہ سکتا ہے کہ ایم کے, کون کہہ سکتا ہے کہ این پی کے, کون کہہ سکتا ہے, کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے. ووٹ تو اندر ڈالنے والا دل کو پتہ ہے, اللہ کو پتہ ہے, اس کو پتہ ہے کہ کس کو ووٹ دیتا ہے. کوئی نہیں کہہ سکتا جماعت اسلامی کا, تو کروانے تو کیا حرج ہے اس میں, مجھے یہ بتائیں. اچھا شرمیلا فاروقی صاحبہ, بوگس ووٹوں کی اگر بات ہو رہی ہے, تحریک انصاف کو تو لگتا ہے کہ سارا مینڈیٹ جو ہے اس میں کئی بوگس ووٹ آ گئے ہیں, وہ تو پھر پورے پاکستان پر بات جانے لگتی ہے. دیکھیے تحریک انصاف کو انشاءاللہ الیکشن کے بعد ہی یہی سارا کچھ کہیں گے وہ. اچھا سنیں الیکشن ہو جائے نا تو وہ بھی پھر بھی یہی کہیں گے. چلیں اب تو ان کو اعتراض نہیں ہے, الیکشن کے بعد آپ دوسری طرف بیٹھے ہوں گے انشاءاللہ. اسامہ نہیں, دیکھیے اسامہ بات یہ ہے, بڑی مزاحیہ خیز بات ہے یہ کہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ جی کراچی میں بھی آپ ڈیلیمیٹیشن کرائیں اور پورے ملک میں کرائیں, تو فوراً جماعت اسلامی اور اے این پی یہ بات کہہ دیتی ہے کہ وہ جی تو آپ الیکشن ڈیلے کرنے والی بات کر رہے ہیں, تو 1 سال ڈیلے ہو جائے گا. کیوں نہیں, میں تو پہلے کہہ چکا کرانے, مجھے کوئی سپریم کورٹ آ رہا ہے, مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. سینیٹر صاحب سن لینا, آپ کی میں نے گفتگو بڑے تحمل سے سنی ہے. ابھی آپ نے ہی بار بار یہ کہا ہے کہ یہ تو الیکشن ڈیلے ہو جائے گا, آپ الیکشن ڈیلے کرانا چاہتے ہیں 1 سال تک. بھئی ہم کہہ رہے ہیں ہم 2 مہینے میں پورے پاکستان کی ڈیلیمیٹیشن کرا لیں گے, تو کیا اعتراض ہے؟ 2 مہینے تو ہے نا, کوئی زیادہ لمبا ٹائم تو نہیں. ہم نے الیکشن ڈیلے کی بات کیا کی, جماعت اسلامی بھی کہتی ہے. اچھا بوگس ووٹ کی جہاں تک بات ہے, تو اسامہ اور ہر چیز کراچی میں بھتہ خوری, کراچی میں کلنگ, کراچی. خیبر پختونخوا میں کیا ہو رہے ہیں, بلوچستان کے اندر کیا ہو رہا ہے, آپ پنجاب کے اندر دیکھیں بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں. کیوں آپ کی بلوچستان کے اندر انسرجنسی ہو رہی ہے, ناکامی کا اعتراف خود کر رہی ہیں. جو ہے پورے ملک کی بلوچستان خیبر پختونخوا میں حالات اگر خراب ہیں تو وہاں بھی تو آپ کی حکومت ہے. بالکل ہے نا, لیکن ایشوز تو ہر جگہ پہ ہے نا, اپنی نوعیت کے ایشوز ہر جگہ پہ ہیں. بلوچستان میں انسرجنسی ہے, خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کی پوری جنگ لڑی جا رہی ہے, پنجاب کے اپنے الگ ایشوز ہیں لا اینڈ آرڈر کے, اسی طریقے سے سندھ میں اپنے ایشوز ہیں. دیکھیں یہ تو کوئی بات نہیں ہے نا. میں نے آپ سے کیا کہا, کراچی کیوں, کراچی پہ تو سب بڑے دل کھول کے بات کرتے ہیں, جی کراچی شروع کر لو, کراچی. لیکن جب اس سے آگے کی بات چلنے کی بات ہوتی ہے کہ جی پاکستان میں کرا لو, تو سب کہتے ہیں نہیں جی کرا, اس سے آگے نہیں, پاکستان میں نہ کرائیں, یہ تو الیکشن ڈیلے کریں گے, بریک لینی ہے, یہ کریں گے, وہ کریں گے. مجھے بریک لینی ہے. الیکشن کمیشن راضی ہے اس کام کے لیے, بلکہ خورشید شاہ صاحب تو آگے جاتے ہیں, کہتے ہیں ہم پورے پاکستان میں کرانے کے لیے راضی ہیں, حلقہ بندیاں اور ووٹر لسٹوں کی تیاری اثر نو. لیکن اس سے کیا کراچی کے حالات, پاکستان کے حالات بہتر ہوں گے یا مزید بگڑ سکتے ہیں؟ بریک کے بعد بات ہوگی. جماعت اسلامی اور اے این پی کو خدشہ ہے کہ اگر پورے ملک میں نئی حلقہ بندیاں اور ووٹر لسٹیں تیار کی جائیں تو الیکشن ڈیلے ہو سکتے ہیں. دوسری طرف جو اجلاس ہونا تھا الیکشن کمیشن کا نئی حلقہ بندیوں اور ووٹر لسٹوں کی تیاری پر, وہ بھی ملتوی ہو گیا ہے. شرمیلا فاروقی صاحبہ, ایم کیو ایم اپنے تحفظات لے کر جا رہی ہے, ہر پارٹی مل رہی ہے الیکشن کمیشن سے, چیف الیکشن کمشنر سے. آپ کا موقف کیا ہوگا؟ ایم کیو ایم کی حمایت کریں گے یا اپنا موقف کوئی اور ہے آپ کا؟ دیکھیے ہمیں بھی ماضی میں اختلافات رہے ہیں اور تحفظات رہے ہیں ڈی لمیٹیشن کے حوالے سے, اور وہ صرف کراچی یا سندھ تک محدود نہیں تھے, وہ پورے پاکستان کی ڈی لمیٹیشن کے حوالے سے تھے. اور ہمارا موقف آج بھی یہی ہے کہ اگر ڈی لمیٹیشن ہونی ہے تو پورے پاکستان کی ڈی لمیٹیشن کرائے, اور ہونی چاہیے. دوسری اہم چیز یہ ہے کہ ابھی جو پراچا صاحب نے کہا کہ جی پورے پاکستان کی ہونی ہے تو پھر سینسس کرایا جائے, تو بالکل صحیح کہہ رہے ہیں
کہ جو ڈیلیمیٹیشن آف کانسٹیٹوئنسیز ایکٹ 1974 ہے وہ یہ کہتا ہے کہ پروونشل اور نیشنل اسمبلیز کی ڈیلیمیٹیشن ہر سینسس کے بعد ہوگی. آپ کے ملک میں 2008 میں سینسس نہیں ہوا. لاسٹ سینسس واز کنڈکٹڈ ان 1998 اور اس کے بعد ڈیلیمیٹیشن ہوئی تھی 2002 کے اندر. الیکشن کمیشن کہہ چکا ہے اس میں کوئی آئینی رکاوٹ نہیں ہے, یہ کہا گیا الیکشن کمیشن. میں آپ کو ڈیلیمیٹیشن ایکٹ کا حوالہ دے رہی ہوں, میں اپنی طرف سے بات نہیں کری. لیکن بہرحال بات یہ ہے ووٹر لسٹ ہو یا ڈیلیمیٹیشن کے حوالے سے ہو, یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اعتراض نہیں تھا, یہ چند ایک پارٹیز کو تھا جو سپریم کورٹ گئے اور پھر یہ فیصلہ سامنے آیا. چلے جی کرا لیں, کراچی میں بھی آپ گھر گھر فوج کا نمائندہ بھیج کے آپ ووٹر لسٹ کریکٹ کروا لیں, کوئی غرض نہیں. اگر آپ کو تسلی ہوتی ہے اور اگر یہ انتخابات مزید شفاف بنانے میں مدد دیتے ہیں, سو بسم اللہ, بالکل کرائیں, وی ول سپورٹ اٹ. اچھا, لیکن اس سے حالات بہتر ہوں گے کراچی کے, پاکستان کے؟ دیکھیے کراچی کے حالات ووٹر لسٹ سے کنیکٹڈ نہیں ہے, یہ کوئی کنیکٹیوٹی نہیں ہے. یہ پتہ نہیں کیوں چند ایک, دیکھیں اب میں بڑی ایک سیدھی بات کروں, میں کیوں نہیں ہے, سپریم کورٹ امن امان کیس میں کہہ چکی ہے کہ جو حلقہ بندیاں ہیں یا خاص طور پر جو یہ لینڈ مافیا کا چکر ہے, جس طرح سے یہ جنہوں نے روکے ہیں انتقال زمین کا, وہ کہتے ہیں کہ اس سے بنیادی مسئلہ ہے کراچی کا, اس سے حالات بہتر ہو سکتے ہیں. دیکھیے سپریم کورٹ نے بہت ساری چیزیں کہی ہیں. سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ کراچی میں لینڈ مافیا کا ایشو ہے, زمینوں کی کمپیوٹرائزیشن کرائیں اور تمام وہ چیزیں ہیں جو ریکارڈ جو ہے اس کو آپ اپڈیٹ کریں, جو کہ ہو رہا ہے, آلریڈی پروسیس میں تھا بیفور سپریم کورٹ کا آرڈر آیا. لیکن دیکھیے کراچی کی لا اینڈ آرڈر سے ووٹر لسٹ کا کوئی تعلق نہیں ہے. ووٹر لسٹ کا اگر آپ کو کہیں پر ایشو نظر آتا ہے تو بالکل کریکٹ ہونا چاہیے. دیکھیے ملک کی تاریخ میں شاید پہلی بار بالکل شفاف منصفانہ انتخابات ہونے جا رہے ہیں. ایک بڑا اچھا الیکشن کمیشنر آپ کے پاس ہے. میں نہیں سمجھتی کہ الیکشن کمیشن کے اوپر کوئی انگلی اٹھانی چاہیے. نئی ووٹر لسٹوں کا کوئی تعلق نہیں ہے کراچی کے حالات سے. اگر کسی بھی جماعت کو یہ ایشو ہے کہ ان کو اسپیسیفکلی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے تو اس جماعت کی بھی تحفظات آپ دور کریں. اور جب آپ نے حالات بہتر کرنے کی بات کی ہے تو پھر وہ اقدامات اٹھائیں جس سے حالات خراب نہ ہوں, حالات بہتر ہوں. ووٹر لسٹوں کا کراچی کے حالات سے تعلق نہیں ہے. دیکھیے صرف ووٹر لسٹوں کا نہیں, پورا الیکشن ہائی جیک ہوتا ہے وہاں پہ, اور یہ بات سب کو پتا ہے, ان کو بھی پتا ہے جو یہ بات کر رہی ہیں, ان کو بھی پتا ہے کہ الیکشن ہائی جیک ہوتا ہے. وہاں پر الیکشن ہوتا ہی نہیں ہے. اس لیے لا اینڈ آرڈر کا تعلق فری اینڈ فیئر الیکشن سے ہے. ابھی ہم یہ آپ سے بات کر رہے تھے, ابھی آپ سن لیں, ابھی بات کر رہے تھے, اور یہ آپ کے ہاں پٹی چل رہی ہے کہ جناب وہاں تو لندن کے پولیس نے ایم کیو ایم کے دفتر کے اوپر چھاپا مارا ہے عمران فاروق قتل کیس پہ, اور اس کے ساتھ دستاویزات وہاں سے لیا ہے. دیکھیں نا جی جو کچھ ہو رہا ہے ہمارے ہاں, اگر پولیس جو ہے وہ غافل ہو جاتی ہے کسی قتل کیس میں, 100 قتلوں کے اعتراف کرنے والے ان کے پیرول پہ رہائیاں ہو جاتی ہیں, تو شاید کسی اور جگہ پہ کوئی معاملہ جو ہے وہ چلے کہ یہ کون قتل کر رہا ہے, کون کروا رہا ہے, یہ ہو کیا رہا ہے. ابھی کچھ ثابت نہیں ہوا. ابھی میرا موضوع نہیں ہے, میں جو آپ کا سوال تھا میں اس کی طرف بات کر رہا ہوں کہ پورے فری اینڈ فیئر الیکشن سے انتخابی فہرست اس کا ایک حصہ ہے. جہاں ہم حلقہ بندی کی بات کرتے ہیں تو حلقہ بندی کی اصلاح کی بات ہے. یہ بات جو بات تھی نا کہ جی وہ سینسس کی ضرورت ہے, وہ ساری ڈیلیمیٹیشن کی ہے, حلقہ بندی کی اصلاح کی. ہم اس میں نہیں گئے, لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ اور یہ پورے پاکستان میں ہو سکتی ہے جہاں بھی ڈیلیمیٹیشن ایکٹ کے خلاف کسی حلقے میں اصلاح کی. میں آ رہا ہوں, ایک فری اینڈ فیئر الیکشن بڑے ضروری ہے. ایک بات ہے, وقت بالکل ختم ہو گیا ہے. الیاس بلور صاحب, بڑی معذرت, وقت بالکل ختم ہو گیا ہے. الیاس بلور صاحب اچھا ہو, ابھی آپ کا گورنر پنجاب پر بھی اعتراضات آ رہے ہیں, ہمیں ضرورت ہے کہ ساری سیاسی جماعتیں ایک ہو جائیں. آپ بھی مان جائیں پورے پاکستان کی الیکشن کمیشن کے سامنے, اگر حکومت 2 مہینے میں کر سکتی ہے تو کوئی اعتراض نہیں ہے جی اگر سپریم کورٹ فیصلہ کرے. لیکن میں آپ کو ایک بتاؤں گا, ڈیمولیشن کا ہم اس لیے کہتے ہیں کہ 2002 میں جو ہوئی ہیں اس وقت مشرف کے ساتھ ہم میں سے کوئی سیاسی پارٹی ساتھ شریک نہیں تھی سوائے ایم کیو ایم کے. اب وہ اس لیے اس کو زیادہ ان کو تکلیف ہے وہ کرتے ہیں, حالانکہ ہم ان کو ویسے پرسنلی کوئی ہٹ نہیں کرنا چاہتے, ہم کوئی پرسنلی ہٹ نہیں کرنا چاہتے, لیکن ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہ یہ جو کرایا گیا ہے, جو ڈیلیمیٹیشن کرائی گئی ہے, وہ بالکل اپنے سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کرائی گئی ہے. ٹھیک ہے, آخر میں ہم کہتے ہیں کہ اسے اگر ٹھیک کیا جائے. ٹھیک ہے عمران صاحب, کیونکہ ساری سیاسی جماعتوں سے موقف لینا ضروری ہے, آپ کی جماعت بھی مان جائے گی پورے ملک میں نئی حلقہ بندیاں ووٹر لسٹوں کی تیاری اگر حکومت کر سکتی ہے 2 مہینوں میں, تو کیا فرق پڑتا ہے؟
हुकूमत कर नहीं सकती, और मैं समझता हूँ कि बजाय पूरे मुल्क में हुकूमत का काम ही नहीं है, इलेक्शन कमीशन नहीं कर सकता, इलेक्शन कमीशन ने करा। खुर्शीद शाह साहब कहते रहे, खुर्शीद शाह साहब बलोच साहब जरा सा मुझे खत्म करने दें, टाइम खत्म हो रहा है। और जो अभी बलोच साहब ने बात की एमकेएम के अलावा दूसरी कोई जमात नहीं थी, तो मैं जरा तस्दीक कर दूं कि मुस्लिम लीग काफ बहुत बड़ी जमात उस वक्त समझी जाती थी, जो मुशर्रफ साहब के साथ उस वक्त भी लगी हुई थी और आज भी लगी हुई है। वो भी जमात तो थी ना, उसको हम भूल जाते हैं। हम यहाँ पे फोकस करके बैठे, और जो लिस्टिंग कराची की तसी होनी है वो होनी है, उस पर किसी को इतराज हो कि ना हो। फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराने के लिए हमें लिस्टिंग दुरुस्त करनी पड़ेंगी। कराची हमारा शहर है, हम यहाँ रहते हैं कराची में, मैं यहाँ रहता हूँ, पला बड़ा हुआ हूँ कराची के अंदर। ठीक है, मैं ये चाहता हूँ, कराची का हर आदमी ये चाहता है कि इंसाफ से यहाँ पे इलेक्शन हो जाए। मगर आप भी मानते हैं सबके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने बहुत जरूरी हैं, साफ और शफाफ इलेक्शन। चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी ये कह चुके हैं कि बैलेट नहीं तो फिर बुलेट होगी, बुलेट का अगर हमने इस्तेमाल खत्म करना है तो बैलेट बहुत जरूरी है। उम्मीद करते हैं अगरचे इलेक्शन कमीशन पर अब दबाव है, किस तरह से वो सारी सियासी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करती है। उम्मीद है कि तमाम सियासी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर होंगे ताकि आसान हो सके फ्री एंड फेयर इलेक्शन पाकिस्तान में। दुआओं में पाकिस्तानियों को याद रखिएगा। मोहम्मद उसामा गाजी को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।